नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सरदार ज़हीर, मरकज़ टीवी USA इस्लामाबाद से। आज एक बार फिर हमारे साथ सीनियर कानूनदान हशमत हबीब साहब मौजूद हैं प्रोग्राम हशमत हबीब और कानून में। आज हम इनसे ये जानते हैं कि मियां नवाज शरीफ जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे सबका, वहाँ पे पाकिस्तान के अंदर आने में कोई मुश्किलात दरपेश होंगी क्या? उनके ऊपर जो केसेस बने हुए हैं वो ख़त्म हो पाएंगे? सर, इस हवाले से क्या कहेंगे कि जो अभी जो सिनेरियो चल रहा है, सियासी सिनेरियो जिसको कह सकते हैं आप, उसमें इमरान खान को तो नाअहल करार दे दिया गया है और नवाज शरीफ को भी नाअहल करार दिया था। तो क्या नवाज शरीफ पाकिस्तान में आ सकेंगे, और अगर आ गए तो क्या इलेक्शन में हिस्सा ले सकेंगे? देखें, नवाज शरीफ की जो नालियत थी ना, वो वैसे कानून के तहत खत्म हो गई है। 5 साल कर दिए है, पार्लियामेंट ने उसकी मुद्दत 5 साल कर दी है। नालियत वाला मामला खत्म हो गया, रह गया सजा का मामला। सजा में अपीलें पेंड जो की थी ना, जब हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में अपीलें थी ना, वो उन्होंने डिस्पोज ऑफ की थी विद दिस डायरेक्शन कि जब भी आएंगे उसको रिवाइव कर सकते हैं। अच्छा, अब वो लकी है नवाज शरीफ इस लिहाज से कि खुद बंदयाल ने अभी लेटेस्ट फैसला जब गिरफ्तार हुआ था ना 9 तारीख को इमरान खान, उस पर उन्होंने एक पावर अटॉर्नी पर जो है ना, पावर अटॉर्नी पर एप्लीकेशन एंटरटेन कर ली क्रिमिनल केस में। कहाँ लॉ ये है कि क्रिमिनल केस में पावर अटॉर्नी पर कोई मुलजम जो है ना पेश नहीं हो सकता, लेकिन उन्होंने एंटरटेन करके रास्ता दे दिया है। इसी तरह जो है ना मियां नवाज शरीफ जो है ना, वो अपने पावर उस फैसले की रोशनी में कि वो फैसला हाई कोर्ट पर लागू है, हाई कोर्ट पर लागू है, तो उस फैसले को अपने एक अटॉर्नी बना के अपीलों को रिवाइव कर सकता है। लिहाजा उसके वहां से उसको सस्पेंड कर देगा, जो उसका शादी वगैरह था, तो उसकी गिरफ्तारी का कोई इम्कान नहीं है, वो आ सकता है आराम से। अब फैसला क्या होगा, ऑलरेडी फैसले हो चुके हैं, हर चीज यहाँ है। फैसला हाईकोर्ट जो है ना, अब कितनी भी अंधी हाईकोर्ट, इलेक्शन में हिस्सा ले लेंगे वो? इलेक्शन में हिस्सा ले लेंगे, आएगा या कोई गिरफ्तार भी नहीं कर सकेगा, क्योंकि हाई कोर्ट इतनी अंधी नहीं है कि जिसमें ऑलरेडी फैसला हो चुका है। उसकी बेटी जो मरीम नवाज है और उसके दामाद का फैसला जो मामले सामने आ चुकी है चीजें, तो अब ये इतनी अंधी नहीं है कि उसको सजा को बाहर रखे, उसको सजा को सेट करना ही पड़ेगा। बहुत सारी बातें हैं उसमें, एफिडेविट है, फलां है, ढका है, इसके खिलाफ कंटेम्प्ट भी चला था। हमारे एक दोस्त से जो बल्तिस्तान वगैरह के चीफ जस्टिस होते थे, तो वो थे ये साकिब निसार के खिलाफ जो हुआ था एफिडेविट। ये सारी चीजें मिल मिला के ना सूरत इतनी पैसे हो गई है जिसमें इनके पास, हाईकोर्ट के पास कोई रास्ता नहीं है स्वयं अपीलें अलाउ करने के, और गिरफ्तारी के बगैर वो रिवाइव कर सकता है। लिहाजा उसे गिरफ्तार नहीं किया। अब इसकी जो टीम है ना, वकला की जो टीम, इसके बाद कुछ उसमें बेहतर लोग नजर आते हैं, लेकिन सारे के सारे जो है ना अपने नंबर बढ़ा रहे हैं, उसको मिसगाइड कर रहे हैं। उसके पास कोई पुलिस ऐसा है ही नहीं कि कोई सच्ची सही वाली एडवाइस दे सके, और वो भी डर के वहां बैठा हुआ, उसको डरने की जरूरत नहीं है। और हाई अप पर कोई स्टैब्लिशमेंट का कोई इशू है तो वो जानता होगा, रमूज सल्तनत है, ये लोग जानते हैं। हम लोगों को, वकीलों को तो नहीं पता है, हम तो जो कानून है उसके मुताबिक बात करते हैं। कानून के मुताबिक वो आ सकता है, बगैर अपेयरेंस के अपनी अपीलें रिवाइव करा सकता है थ्रू, जैसे भी ऑर्डर हुआ इसका बंदयाल साहब का चीफ जस्टिस का, उसकी रोशनी में कि अटॉर्नी के जरिए अपनी अपीलें रिवाइव कर सकता है। सस्पेंड हो जाएगा, आ जाएगा, आजाद आदमी है, इलेक्शन लड़ेगा, लड़ सकता है, नो प्रॉब्लम। लेकिन उसको भी चाहिए कोई अकल पकड़े। उसके पास भी वकील, पहले कुछ माकूल वकील होते थे, अब ये पता नहीं ऐरा गरन वगैरह इकट्ठे किए उन्होंने, और जिन पे मुख्तलिफ करप्शन के इल्जाम आते हैं वो वकील है। एक आधा वकील कोई माकूल उसमें नजर आता है, वो एक वो है इरफान कादर है, कुछ बेहतर आदमी लगता है, उसको कानून भी जानता है, बोल्डी बात भी करते हैं, बाकी तो सारे मुझे ठमट नजर आते हैं। पब्लिक में एक और बहुत बड़ा इशू है बिजली का और फ्यूल प्राइसेस का। बिजली के हवाले से तो FAP चार्जेस जो थे उस हवाले से कोर्ट ने उसको रिस्ट्रिक्ट किया है जी, ये गलत नहीं कर सकते काम। दूसरा ये है कि आए रोज जैसे बिजली की कीमतें तो बढ़ ही रही हैं, इसी तरह फ्यूल की भी प्राइसेस बढ़ जाती हैं। तो आइन इस हवाले से क्या कहता है जिससे जो अवाम है वो ज़हनी कोफ्त का शिकार होती है? आइन देखें, अदालतें इनका में मजावजा नहीं करती, सही है कोई अनजस्टिफाइड कोई टैक्स होता है
اس کو ختم کر دیتی ہے. ہماری صارفین کی تنظیم مضبوط ہونی چاہیے, وہ معاملے کو لے کے چلیں, بائیکاٹ کریں, چیزوں کا بائیکاٹ کریں, لوگ سیدھے ہو جائیں گے. اب اس سے سب سے بڑی بات یہ کہ جو مفت ہو رہی ہے نا سبسڈی, سرکاری ملازمت کی گاڑیاں استعمال کرنا, گاڑیاں اتنی دینا, اور ان کی فیملی کے, یہ بند ہونا چاہیے. جتنی کہ پرکس ہے نا وہ ختم ہونا چاہیے, صرف تنخواہ ملنی چاہیے. ججت کے سارے پرکس ختم ہو گئے, صرف ان کو تنخواہ ملنی چاہیے, اتنی تنخواہ ملے جس سے وہ ان کو گزارا ہو جائے اچھی طرح. باقی اس کا اعزاز ہے, جج ہونے کا اعزاز ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اب بجائے وہ اعزاز بھی انجوائے کرتے ہیں, ڈرامہ بھی کرتے ہیں, اتھارٹی بھی انجوائے کرتے ہیں, اور مال بھی کماتے ہیں. انہوں نے مختلف لگائی ہوئی ہے ججوں نے. اسی طرح یہ ہمارے جوڈیشری ہے, عام آدمی ہے, سرکاری ملازمین ہے, انہوں نے مفت لگائی ہے. بجلی فری دو جی, تیل فری دو جی, یہ سب تیل شیل ہر چیز ختم ہونی چاہیے, سمپل تنخواہ ہونی چاہیے. اور یہ جو آدمی کی ریٹائرمنٹ پر اس کو معقول پیسے ملنے چاہیے. ہر بندے کو ایک پلاٹ مل جاتی ہے جو سرکاری ملازم ریٹائر ہو, اس کے بعد کنسٹرکشن کا معاملہ کر دیجیے. تو سیدھے ہم لوگ خود ہی اگر ایکشن نہیں لیں گے کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ جیسے ایگری بیسڈ ہماری کنٹری ہے, ایگریکلچر زرعی علاقہ ہے, تو اس کے مطابق اس کے ایسی پالیسی بنائیں, ایکسپورٹ ایسی چیز کریں جو فالتو ہو, نہ کہ لوگوں کے منہ سے نکال کے کر کے مہنگائی کریں. جی فارن رکھنے چاہیے. امپورٹ جو غلط ہے, کتے بلیوں کا خوراک نہ منگوائیں, یاشی کی باتیں نہ منگوائیں. جو چیزیں پاکستان میں بنتی ہیں یا بن سکتی ہیں وہ باہر سے امپورٹ بند کرتے ہیں اسٹیٹ میں, ختم بات ہے. تو اس سے مسئلہ راستہ صحیح ہو جائے گا. اب راستہ اب جو ہے نا, یہ پارلیمنٹ میں لوگ لاکھوں روپے, کروڑ, 3-3, 10 کروڑ 20 روپے خرچ کر کے آتے ہیں, تو یہاں کے واردات شروع کر دیتے ہیں, تنخواہیں یہ وہ فیسلٹی وغیرہ, یہ سب بند ہونا چاہیے. اپنی گاڑی پہ اپنی گاڑی میں جائیں, گاڑی جب ہے ان کے پاس گاڑی استعمال کریں. ہاں اگر آدمی کے پاس نہیں ہے تو ایک کمبائن جو ہے نا, ایک آفس کی ایک ویگن ٹائپ کی چیز جو ہے نا, جو ایسے وہ جو گھر سے لانا لے جانے کا کام کر لیں. سر پاکستان میں ایک چیز بڑی یہ ہے کہ جو بل پے کر سکتا ہے, جس کی سیلری بہت زیادہ ہے, جس کا سورس آف انکم بھی بہت اچھا ہے, اس کو تو مراحت دی جاتی ہیں. اور جو دو وقت کی روٹی نہیں کھا سکتا اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ یہ بل بھی دیں, آپ یہ, تو یہ اس کو آپ کس کے حوالے سے قانون. لوگ احتجاج کریں, اس طرح احتجاج کریں کہ سرکار کی جو ہے نا پراپرٹی اس کو نقصان نہ پہنچائیں. جو بندہ انجسٹ کر رہا ہے اسے گریبان سے پکڑ کے گھسیٹ کے لے کر آئے بازار میں. جب اس کو پتہ لگے کہ میرے پہ تھپڑ لگے گا تو پھر اس کا عقل آئے گی. جب اس کو یہ پتہ لگے گا میں ٹیکس, مجھے پیٹرول کے پیسے اپنے پاس دینے, وہ پیٹرول کم استعمال کرے گا, بجلی کم استعمال. پالیسی صحیح کریں آپ. یہ آپ جو مارکیٹیں رات کو 12 بجے کھلی بند کریں, 8 بجے 7 بجے ختم کر دیں, صبح ارلی ٹائم پر. اب دیکھا ہم نے بچپن سے دیکھا ہے کہ دکانیں جو ہے نا, نماز پڑھنے کے بعد, صبح کی نماز کے بعد لوگ دکانیں کھولنا شروع کر دیتے تھے. عصر کے جیسے ہوتی تھی نا, مغرب ہوتی تھی, مغرب سے پہلے سارے بازار بند رہتے تھے. تو اب آپ بھی کر سکتے ہیں, بجلی پہ کنٹرول کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کر سکتے ہیں. اور پھر بجلی کی پیداوار بھی ٹھیک ٹھاک ہے. یہ جو آئی پی پی کے فیصلے تھے کہ یہ جنہوں نے بجلی پیسے دینے وہ ختم کریں, سارے ایگریمنٹ ریوائیو کریں. یہ سب بکواس کو ختم کرنا چاہیے, ورنہ یہ نہیں ٹھیک ہو گیا. جی, سب بکواس کو ختم کرنا چاہیے جو پاکستان کے اندر اس ٹائم مہنگائی کے حوالے سے چل رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھے حشمت حبیب صاحب, سینئر قانون دان, پروگرام حشمت حبیب اور قانون میں. ہم ان کے مشکور ہیں, انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. حشمت حبیب صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو نواز شریف ہیں ان پہ جو نااہلی کا معاملہ تھا وہ تو تقریباً ختم ہو چکا ہے, اور ان کو پاکستان میں آنے میں کوئی مشکلات نہیں ہوگی. ہاں, ان کے پاس جو ابھی جو وکیل ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ان کو سمجھداری سے کام لینا چاہیے. اور اس حوالے سے جو مہنگائی پاکستان کے اندر چل رہی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ مارکیٹوں کو جلد از جلد بند ہونا چاہیے, اور جو مراحت دی گئی ہیں گورنمنٹ آفیسرز کو وہ مراحت لینی چاہیے. ان سے یہ فیول وغیرہ ان کو اپنی جیب سے خرچ کرنا چاہیے, اور یہ جو ان کو مراحت دی گئی ہیں یہی مراحت جو ہے غریب عوام میں منتقل کرنی چاہیے تاکہ وہ اپنی زندگی آرام سے گزار سکیں. آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. سردار ظہیر, مرکز ٹی وی USA, اسلام آباد.